ਅੱਛਾ ਭਾਈਜਾਨ, ਇਹ ਪੈਨ ਇਹ ਆਪਣੇ ਇਹ ਦਾਣੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦਾਣੇ ਕੋ ਲੱਗ ਗਏ ਘੁਣ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਕੋ ਦਾਣੇ ਕੋ ਚਾਹ ਤੇ ਨਾ ਛਟੇ ਨੇ ਖੜੇ ਸੇ ਆਪਾਂ ਧੁੱਪ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਨੇ ਕੋ ਮੈਂ ਗੋਲਿਆ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਹਾਮੀ। ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਕੋ ਧੁੱਪ ਲਵੇ ਨਾ ਪਿਆ, ਧੁੱਪ ਲਵਾ ਤਾ ਨਾ ਵਾਲਾ ਕੋ ਸੇਲ ਕਰ ਦੇਵਣਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਪਈਏ ਲਾਲ ਮਿਰਚ ਦੇ ਕੱਤੇ, ਇਹ ਪਈਏ ਕੈਲਸੀ। ਤਾਂ ਕੈਲਸੀ ਬਸ ਦੁਆ ਕਰੋ ਜੋ सीजन तो हम मठा थी गए तो हम ये कैलसी विक वने। तो ये पे अपना जंगला मेरा। तो जिथे मैं पहली अपनी जिंदगी का कारोबार दे आगाज किया तो जंगल बनवाए हम, लेकिन इनको 10 साल थी गए। लेकिन गिनन वास्ते ढेर बंदे हैं, लेकिन मैं को सेल करने दे हक क्या नहीं, क्योंकि ये वल भी मेरे को काम दे वैसे। तो ये हो रखी खड़ा मैं ये वो जंगला। तो इतना कर मैं जरा ना ये बनाई खड़ा स्टोर जो नीचे सामान भी होंगे पिया। तो ये भी पेन दाने, लेकिन ये मैं गिद्दा हमी वो जरे दाने हैं वो दाने गिद्दा मैं ही गिद्दा कहना, बल्कि अपने विघे दे दाने हैं। तो लेकिन वाला मैं ये डाम बे विघे खड़ा यमी। तो हुण इरादा यो कि कड़ा इन्हें को सेल कर देव, क्योंकि हुण रेट है 4500 रुपये। तो उन तो बाद जरा ना ये मैं रक्षा बढ़वाए हम, ये रक्षा जरा बनवाए हमें, बल्कि युद्ध हमें। तो ये जरा रक्षा है मेरा है, वाल मैं अपने बिरा को दे दिता है। तो वो भी अपना चलो भी 5-6 साल मैं इनके बिन मुआवजे ते दे देता हूँ। लेकिन मैं उन्हें कहा कि मुझे मेरे को हूँ इनका मुआवजा 150। तो उन्हें आके ठीक है, उन्हें काम छोड़ गया हन वाला मेरे को वापस कर दिता है 5-6 साल बाद तो चलो भी ठीक है। वाला काम ते मैं उन्हें को आके मेरे को ही जड़ा ना तुसा पैसे 150 तो वाला ठीक हो। तो क्योंकि मेरे नाल कोई एग्री करो उन्हें कि ठीक है, हाल ही साल सवा साल थी गए, हाल ही तक उन्हें पैसे भी कह नहीं देते, आधा कहना हूँ हिस्से ने इंशाल्लाह। तो उस बाद जड़ा ना मैं ये बढ़वाए हम रक्षा। तो ये मेरा रक्षा। तो ये वाला मोटरसाइकिल भी पहले गिद्दा वो भी हुने को देता वाल वो जरा मोटरसाइकिल है तो ही रक्षे हा। तो वो काला जरा मोटरसाइकिल बिच लगा खड़े उन्दे ते जंगला लादते वाल मैं अपना छोटा मोटा काम करें था हम। लेकिन हालात ये जे थे जितो कि मेरे को अपना घर बार ही छोड़ना पै गया। तो मैं वाला बिच किया मुर्गियों के काम। तो उनकी वजह तो जड़ा ना मेरे को ढेर सारा खसारा आ गया। तो जिन वजह तो मेरे को परेशानी थी, तो मैं अपना घर बार सारा छोड़ दी। तो मेरे को वो काम करने पै गए जितों कि मेरे को ना करने हैं। तो लेकिन मजबूरियाँ करवा देनी तो जुल्दू दाने जितना कर रखे वो तो दिखवे ना। अच्छा बेजान आप आगे सीधे देरे तो ये है सादा पहले देरा। तो हूँ हाल ही वक्त जो ना खजान थे पे, लेकिन हूँ इरादा है जो एक काम करावन देते ये नलका दी हालत है। लेकिन नलका पहले सब तो पहले ये नलका तो मोटर फिट कर दिए। तो ये इरादे थे बकेना। तो चेक करो। तो ये है अनार का दरख्त, ये है इमली, तो ये है बबरी ते नाल जामन का दरख्त जम्मू अस जम्मू वादा से। तो ये पेन अपने लकड़ियाँ तो इतना क्या जड़ा है इनको पटने इनको पटते ना हाल ही कहना जेने सोचे इनको पटे सो इनको पटते वाल जड़ा ना नवी दी इमारत उत्ते खड़ी करे सो। तो और इतना क्या 6 महीने बाद अल्लाह के हुक्म नाल ता इतना भाई दी शादी करे सो। तो भाई को मिले सो इतना। तो ये पेन अपने दाने चेक करो। तो ये मैं दाने रखिए ये पेन। तो हम इन दाने को जरा ना आप खुले नू इन्हें को धुप लवे नू हवा लवे नू, ताकि इन्हें जो जड़ा घुण है वो घुण खत्म थी वने। तो इनको आप गिंदो खोल चेक करो।
دانا تو ٹھیک ہے ماشاء اللہ تو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ ہونی کو آپ سارے کو جڑا پہ کوئی کھلے نو کوئی سارا سیٹ کرتے نا انشاءاللہ اج دی دھوپ لوے نو شام کو آتا ہے ہوا دے سو انشاءاللہ اچھا بھائی جان میں جڑا نا ترپال ٹاٹ جڑا ایک ویلا کر دیتے تو ہوں جڑا نا آپ دانے کو کھنڈے نو لیکن یہ جڑے دانے نا ہندے اتے زیادہ لاٹ لگ گئی لاٹ نہیں لگی گون لگ گئی تو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ ہوا دے سو ہوا دے من بعد جڑا نا ان کو سیل کر دینا اور نہیں رکھنا میں اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ تے ریٹ کل میں پوچھا ہاں کل جڑا ریٹ دسیا ہے وہ دسے نے اپنا ہندے تے 45 روپے مان کلو کاٹ 50 کلو چوں تے 50 کلو چوں کاٹ بھی لگ سے تے دیکھو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ ہوں جی میں وکدن بہتر ہے ٹھیک ہے میں ہوں نہیں رکھیں گا ہوں ویچے تھا جب ہوں ذہن بڑھا گئی تھے تو بس بڑھا گئی تھے تو وہی دانے پین وہی پین پہلے ان کو کھنڈا کے نا پہلے آپ ان کو کھنڈے نو اللہ کے ڈھپ لگ سے تو ہندے گئے ڈھیر سارے مر رہے مر بھی گئے تو ودے بھی ہیں کچھ ہوا دے سوں کچھ ہوا چڑھے سن تو میں کمنٹ دسو جو میں دادا جو 5-6 جی میں تھیلے سکاواں ان کو تازے تازے ویچی جاواں بلا نہ رکھا یا ہکے وری میں دا کہیں ویلا جو ہکے وری یہ کرتے نا سودا کہنا ہائیوے نہ پیسے ٹھولتے بھی ہیں دوست دکاندار تو انہیں کن بھی ریٹ پوچھ گن سا وہ کیا آدھے تو انہیں ریٹ پوچھ دو اللہ مالک وال اچھا بھائی جان جڑا نا یہ آپ دانے سارے جڑے نا دانے کو آپ جڑا نا کھنڈا دیتے تھے اللہ مالک جو ہی دھوپ لگ سے بہتر سے وہ بھی ٹکڑا پہ یعنی کہ اتنے کہ میں 5 گٹھلے رکھ دیتے میں جو بھی تاکہ ہوا لگ جائے تو ایک والا سیلی کر دیجیے تو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ اللہ مدد کرے سے بندے دیتا ہوں نا انسان دی کوشش تو اللہ خیر کرے سے بس ان اپنا میری ہوتا یہی میں کو والے جلے آد رکھے متکر تو اندر ہوا لو اپنا جو گولیاں وغیرہ جو کچھ رکھنی ہے لیکن میں یہ غلطی تھی یہ جب تک آج میرے کو پریشانی تھی بے آدنا جو دوا تو زیادہ احتیاط ضروری ہوندی ہے تو میں احتیاط کر رہا ہاں تو یہ بہتر تھی ونی ہاں میں احتیاط کیتا کیا نہیں جن دی وجہ تو پریشانی بنی کھڑی ہے تو اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ تو حصہ آدھے نا جن دے ہاتھ اپنا گاڑی ہوئے ڈرائیونگ ہوئے تو ان دے ہاتھ سے کیوں تھیندن ان دے ہاتھ سے حصہ گڑ تھیندن جو ان دی توجہ ہٹ وینی ہے جلے ویلے انسان دی توجہ ہٹے تو والا اتھا کے جانی مالی نقصان بھی تھی سکتا ہے تو بس آپ کو چاہیے جب آپ اپنے کم دے توجہ رکھوں اور پورا کم کو ٹائم دیو تو یہ میرا اج دا ولاگ تو ویڈیو اچھی لگی ہوئے لائک کمنٹ لازمی کرے سو تو اپنے رائے دا اظہار ضرور کرے سو تو میرے کو گندم دا ریٹ بھی اپنے علاقے دا ضرور دسے سو تو زندگی باقی رہ گئی تو اگلی ویڈیو ملاقات سے اپنے بھرا صفدر علی کو اجازت زندگی دوال مل سو السلام علیکم